मौलूद मुक़द्दस हयात अक़दस और फ़ाते अजल खुदाम यसू अलमसीह के नाम में आपकी सलामती हो। गुज़श्ता 3 वीडियोस का जो लुब्बे लबाब है वो ये है कि खुदा ने जब अब्राहम से कहा कि तू मुल्के कनान को जा, तो इसलिए नहीं कि वो ऊर की सरजमीन से ज़्यादा ज़रखेज़ या ज़्यादा महफूज था, बल्कि इसलिए कि वो एक ऐसी जगह पर वाक़ था कि जहाँ से अब्राहम और उसकी नस्ल का जो ताल्लुक़ है वो पूरी दुनिया से जुड़ सकता है। चूंकि मुल्के कनान एक जंक्शन था जो कि तीनों बड़े आज़मों को आपस में लिंक करता था, और खुदा अब्राहम को ऐसी जगह पर इसलिए रखना चाहता था ताकि उसके वसीला से और फिर उसके बाद उसकी नस्ल के वसीला से वो तमाम दुनिया तक पहुंच सके ताकि उन्हें बरकत दे सके। लेकिन जाहिर है ये तो खुदा का प्लान था। अब सवाल ये है कि क्या अब्राहम खुद इस बात से वाकिफ था कि जिस मुल्क में वो जा रहा है वो ऊर से बेहतर नहीं है, और अगर वो जानता था इस बात को तो फिर वो क्यों कर एक ऐसी जगह में जाता है जहां पर के काल का खतरा मौजूद है, जहां पर के जान का खतरा मौजूद है, जहां पर हर तरह के ऐसे मसाइल जो हैं वो मौजूद हैं। आज की वीडियो में हम इन दोनों ही सवालों पर गौर करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको इत्तला देना चाहता हूं जिसके शायद आपने पढ़ा भी होगा, और वो ये है कि खुदा ने फजल दे रखा है कि मेरे एक बाइबल इंस्टीट्यूट है जहां पर मुख्तलिफ कोर्सेज जो है वो पढ़ाए जाते हैं, जिनका मकसद ये है कि जो आम लोग हैं वो भी और जो खादम है वो भी जो है बाइबल मुकद्दस को ना सिर्फ समझें बल्कि उसके ज़रिए से वो अपनी हैसियत को बेहतर समझ सकें और अच्छे खुदा के खादम और गवाह बन सकें। तो मुख्तलिफ कोर्सेज जो है हम मुतारिफ करवाते हैं, और अगले महीने से एक कोर्स जो है वो मुकाशवा की किताब पर शुरू किया जा रहा है, और अगर आप इसमें दिलचस्पी रखते हैं तो जो नंबर दिया जाता है आप उस पर जो है वो राब्ता कर सकते हैं। तो अब आइए अपने सवालों की तरफ चलते हैं, और पहला सवाल हमारे लिए ये है कि क्या अब्राहम इस बात से वाकिफ था कि जिस मुल्क में वो जा रहा है दरअसल उसमें वो हर तरह के खतरे मौजूद है। अब जैसे मैंने ऊपर कहा कि बज़ाहिर तो ऐसा ही लगता है कि अब्राहम जो था जब मुल्के कनान में आया तो इन बातों से वाकिफ था। और क्यों ऐसा लगता है? क्योंकि जब यहाँ पर पहुँचता है तो उसे कई तरह के खतरात से नबर्द आजमा होना पड़ता है, और अगर वो ठीक माइंडसेट के साथ ना आया होता तो उसके पास हमेशा ही मौका मौजूद था कि वो वापस अपने मुल्क यानी ऊर की सरजमीन में चला जाता। यूँ तो हम देखते हैं कि अब्राहम और उसके ख़ानदान को मुल्के कनान में हर तरह के ही खतरात जो है वो दरपेश रहे, लेकिन चंद एक हैं जिनका जिक्र मैं अभी करना चाहता हूं। अब इंसान के लिए जो सबसे बुनियादी चीज होती है वो उसका सर्वाइवल होता है, लेकिन हमने देखा कि उनकी ये फूड सिक्योरिटी हमेशा खतरे में ही रही, चूंकि अब्राहम के दौर में, फिर इसहाक के दौर में और फिर याकूब के दौर में काल पड़ता है। अब ये एक ऐसा मौका था कि जब वो वापस ऊर में जा सकते थे, लेकिन ऊर में जाने की बजाय वो मिस्र में चले जाते हैं, जिससे हमें अंदाजा होता है कि वो ज़हनी तौर पर इन चीज़ों के लिए तैयार थे। अब दूसरे नंबर पर आपको फिजिकल सिक्योरिटी चाहिए होती है कि आपके जो जानो माल हैं वो महफूज रहें, लेकिन हम देखते हैं कि ये मुल्के कनान उस दौर में एक ऐसा मुल्क था कि जहां पर कोई एक हुकूमत नहीं थी, बल्कि आप जो आज की जुबान में कहेंगे तो एक तरह से ये कबाइली इलाका था। यहां पर छोटे छोटे कबाइल हर जगह पर मौजूद थे, जिसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि हर एक शहर जो था वो अपने आप में एक बादशाह थी। मिसाल के तौर पर यरूशलेम को जिसको सालम कहा गया है, और उसका अपना बादशाह था, यरीहो जो है उसका अपना बादशाह था, हालांकि ये शहर थे, और ऐसे ही तमाम शहर जो थे या दूसरे लफ्जों में कबाइल थे, उन सभी के अपने अपना इलाका था और अपना अपने कानून कायदे थे। अब यहां पर किस तरह से आपके जानो माल जो थे खतरे में रहते थे उसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब अब्राहम एक इलाके से दूसरे में जाता है तो वो सारा से कहता है कि तुम वहां के लोगों से कह देना कि तुम मेरी बहन हो, क्योंकि अगर उन्हें पता चला कि मैं तुम्हारा शौहर हूं तो फिर वो मुझे जान से मार देंगे और तुम्हें मुझसे छीन लेंगे। अब आपको शायद ये थोड़ा अजीब लगेगा जब अब्राहम ने सारा से ये बात कही,
اور ظاہر ہے یہ عجیب ہے بھی، لیکن آج ہمارا چونکہ موضوع نہیں ہے یہ، تو اس لیے میں جو ہے اس پر بھی بات نہیں کروں گا، لیکن پوائنٹ جو سمجھنے والا ہے وہ یہ ہے کہ اس حد تک یہاں خطرہ موجود تھا کہ آپ کی جان اور مال حتیٰ کہ خاندان جو تھا وہ خطرے میں پڑ سکتا تھا۔ لیکن اگین اگر ابراہم کے پاس ایک بڑا مقصد نہ ہوتا تو اس کے پاس موقع تھا کہ وہ واپس اپنے ملک میں جو ہے واپس۔ اس کے بعد تیسری چیز آپ ظاہر دیکھتے ہیں کہ سوشل جسٹس آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کے ساتھ زیادتی نہ ہو، آپ محنت کرتے ہیں تو اس کا آپ کو حاصل ملے، لیکن یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ان حالات سے بھی ابراہم کا خاندان گزرا۔ اب جب آپ پیدائش 26 باب پڑھتے ہیں تو وہاں پر اسحاق کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ جب وہ ابھی ملک کے علاقہ میں رہتا ہے تو پھر وہاں پر اس کے جو نوکر ہیں ان کو سوتے مل جاتے ہیں، ایسے کنویں مل جاتے ہیں پانی کے، جو کہ وہ وہاں پہ بڑی نایاب چیز تھی، تو وہاں پر ابھی ملک اور اس کے جو لوگ ہیں وہ اس سے یہ چیزیں چھین لیتے ہیں، اور الٹیمیٹلی ایک کنواں ملتا ہے جس کا نام بیرسبا تھا، کہ وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جھگڑا نہیں کرتے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یہ بھی خطرہ موجود تھا، اور ایک دفعہ پھر ان کے پاس موقع تھا کہ وہ واپس اور کے ملک میں چلے جائیں، لیکن اس کے باوجود وہ یہاں پر ٹکے رہتے ہیں۔ اب سوال ہمارے لیے یہ ہے کہ ابراہم کو جب یہ سارے ہی چیلنجز موجود تھے تو پھر وہ واپس جاتا کیوں نہیں ہے؟ اور اس سوال کا جواب ہمیں عبرانیوں کے خط اس کے 11ویں باب اور اس کی 8 سے 10 آیت میں ملتا ہے، جس میں کچھ یوں لکھا ہے: ایمان ہی کے سبب سے ابراہم جب بلایا گیا تو حکم مان کر اس جگہ چلا گیا جسے میراث میں لینے والا تھا، اور اگرچہ جانتا نہ تھا کہ میں کہاں جاتا ہوں تو ابھی روانہ ہو گیا۔ ایمان ہی سے اس نے ملک معودہ میں اس طرح مسافرانہ طور پر بودا و باش کی کہ گویا غیر ملک ہے، اور اسحاق اور یعقوب سمیت جو اس کے ساتھ اسی وعدے کے وارث تھے خیموں میں سکونت کی، کیونکہ وہ اس پائیدار شہر کا امیدوار تھا جس کا معمار اور بنانے والا خدا ہے۔ اب یہ آیات بہت ہی واضح طور پر بتاتی ہیں کہ ابراہم اور اس کے خاندان کا جو مائنڈ سیٹ تھا وہ کیا تھا۔ بے شک کہ خدا نے انہیں دنیاوی برکات کا وعدہ کیا تھا، لیکن ان آیات کے مطابق ابراہم جو امیدوار تھا وہ صرف ایک دنیاوی شہر کا امیدوار نہیں تھا، بلکہ وہ اس ابدی شہر کا امیدوار تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اس شہر کا حصہ بنے جس کو خدا جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے بنانے جا رہا ہے۔ اور جب آپ اس باب کو آگے پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ آسمانی شہر یعنی نئے یروشلم کی بات ہو رہی ہے، اور یہاں پر آپ نے یاد رکھنا ہے کہ مکاشفہ کی کتاب میں نیا یروشلم صرف ایک جگہ کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ خدا کے لوگوں کا نام بھی ہے، چونکہ خدا اپنے لوگوں کے درمیان رہتا ہے، جس کا ثبوت آپ کو اس بات سے ملتا ہے کہ مکاشفہ 19 باب میں آپ پڑھتے ہیں کہ خدا کے لوگوں کو، کلیسیا کو دلہن کہا گیا، اور پھر 20ویں باب کے شروع میں نئے یروشلم کو مسیح کی دلہن جو ہے وہ کہا گیا۔ سو پوائنٹ یہاں پر یہ ہے کہ ابراہم صرف چند دنیاوی برکات کے لیے خدا کے ساتھ نہیں چل رہا ہے، بلکہ وہ خدا کا پارٹنر بننا چاہتا ہے کہ خدا جب اپنے لیے یہ شہر بنائے، یعنی پوری دنیا سے لوگوں کو بلائے تاکہ وہ اس کے لوگ ٹھہرے اور ایک دفعہ پھر سے باغ عدن بحال ہو سکے، اور خدا ایک دفعہ پھر اپنے لوگوں میں بسیرا کر سکے، تو اس کے ذہن میں یہ ہے کہ وہ خدا کا اس کام میں جو ہے وہ حصہ دار بننا چاہتا ہے۔ اور یہی سبب ہے کہ کئی طرح کے چیلنجز آنے کے باوجود وہ بسا رہتا ہے۔ جب کال پڑتا ہے تو اگرچہ وہ کسی دوسری جگہ جاتے ہیں لیکن پھر واپس آ جاتے ہیں، اور اسی طرح سے جس طرح کے بھی خطرات ہوں وہ ان کا مقابلہ کرتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ ہم جو کلیسیا پاکستان ہے، ہماری سوچ پوری طرح سے بدلے اور ہماری زندگی صرف اپنے ہی گرد نہ گھومتی رہے، بلکہ خدا کو اپنی زندگی کا مرکز بنائیں، اس کے لیے جئیں، تو پھر ہم خوف کی بجائے دلیری سے جئیں گے، اور پھر ہم کہیں پر بھی ہوں اس سے فرق نہیں پڑے گا۔ Think biblically, live purposefully, have a very good day.